बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, एक और वीडियो लेकर आपकी खिदमत में हाज़िर हैं। ये वीडियो एक ओकाड़ा के इलाके का ही है जिसमें अहले हदीस का एक आलम है, उसने अल्लाह ताला की जो तौहीद है वो बयान की, लेकिन स्टेज जो है वो गैर अहले हदीस का है, यानी बरेलवियों का है। ये वीडियो क्लिप सोशल मीडिया पे बहुत तेज़ी से वायरल हो रहा है क्योंकि इसमें मौलाना साहब ने जो तौहीद बारी ताला बयान की है, तो जैसे ही दूसरे लोगों ने तौहीद के जो अल्फाज सुने तो नीचे जो पीर साहब बैठे हुए हैं उन्होंने जो माइक था वो खींच लिया और उनको धक्के देकर इधर से नीचे उतार दिया कि आ गया तो बड़ा मुवाहिद तौहीद का ठेकेदार, इस तरह से कह के उनको भगा दिया। इस बारे में अल्लामा सैयद सब्तैन शाह नकवी साहब ने इस कारी साहब को तौहीद बयान करने पर खराज तहसीन पेश किया है। आप इस वीडियो में देखिए और सैयद सब्तैन शाह नकवी साहब हिफ्ज़ुल्लाह का जो क्लिप है वो भी ज़रूर सुनिए। अस्सलामु अलैकुम। आलमीन ने काफरां नु बुलाया, यहूदियां ईसाइयां मजूसियां नु बुलाया, सारियां नु बुला के रब्बुल आलमीन ने को वादा ले आए, अलस्तु बिरब्बिकुम। और दसो रब्बुल आलमीन सवाल कर रहे ने, मैं तुहाडा रब हां या नहीं? सारियां ने यक जबान और यक आवाज जवाब दिता है, कालू बला। रब जी तुसी साडे परवरदिगार हो, रब जी तुसी साडे दाता हो, रब जी तुसी दस्तगीर हो, रब जी तुसी अला कुल्ली शैइन कदीर हो। और मैं सोनिया दावत देना चाहना, मेरी दावत है, रब दी कसम उठा के कहना, आलमे अरवात दे अंदर मैं और तुसी एक वादा रब्बुल आलमीन दे नाल करके आए हैं। रब जी कालू बला, रब जी तुसी दाता हो, रब जी हाजत रवा तुसी हो, रब जी मुश्किल कुशा तुसी हो, रब जी दस्तगीर तुसी हो। रब दी कसम उठा के कहना वा, जड़ा रब नू छड़ के दुनिया ते दाते बनाएगा रब जलील कर देगा। और दूसरा प्रोग्राम, दूसरी महफिल रब्बुल आलमीन ने मुनक्कद फरमाई है, कुरान दा सदा है वा बैठो तो आइए बिला तकलीद व ताखीर ही नारे तकबीर, नारे तकबीर। इस तरह नहीं, जरा हाथों को बुलंद करते हुए नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत, नारे हैदरी, नारे तहकीक, नारे गौसिया। लक़द जाअकुम रसूलुम मिन अनफुसिकुम। हैरानगी तो इस बात पर है कि हमारे मौलवी दूसरों के स्टेजों पे पहुंचे हुए हैं और पैसे ले रहे हैं। लोग सुट रहे हैं, वो पैसे ले ही जा रहे हैं। दूसरे के स्टेजों पे खड़े होके पैसे वसूल करते हो, दूसरे के स्टेजों पे जाके उन्हीं के अल्फाज व अंदाज में बोल के पैसे लेते हो। मैं कहता हूं तुमसे वो नौजवान जवेद मोहम्मदी उकाड़े का बेहतर है, इन दूसरे स्टेज पे जाके कहा है कि रब के सिवा दाता कोई नहीं। धक्के खाए और स्टेज से उसको हटा दिया गया। वो क्लिप मीडिया पर मौजूद है। दूसरों का स्टेज है, बच्चा है, तालिब इल्म है, स्टेज पे बोलता है। जो रब के सिवा किसी को दाता समझे वो जलील और रुसवा होता है, उसको पकड़ के स्टेज से उतार दिया गया। अल्लाह की कसम तुम्हारी सारी शख्सियत इकट्ठी हो जाए जो स्टेज पे लोग पैरों के पे स्टेज पे जाके पैसों को वसूल करता है, अल्लाह की कसम ऐसे सारे खतीबों को मैं जवान की जूती पे कुर्बान कर सकता हूँ। नारे तकबीर, मौलाना जुवैद मोहम्मदी साहब, मसलक हक अहले हदीस। जिसने दूसरों के लिए शिरक के स्टेज पे जाके तौहीद को बयान किया और धक्के खाए,
میں اس کے جوتے کیوں نہ اٹھاؤں، وہ میرے سامنے اس کے ماتھے کو چوموں، وہ میرے ماتھے کا جھومر ہے جو مسلک اہل حدیث کو، منہج اہل حدیث کو بیان کرے دوسروں کے سٹیج پر، جو دوسروں کے سٹیج پر جا کے اپنے انداز کو بھی بھول کے دوسروں کے الفاظ میں بول کے پیسے وصول کرے۔ ایسے پیسوں پہ لعنت بھیجیے، کیا کرتے ہو کما کے؟ جیو غیرت کے ساتھ جیو، مرو غیرت کے ساتھ مرو۔ اور حدیثوں سن لو، رب اکبر کی قسم میں تجربے کی بنیاد پہ کہہ رہا ہوں، دلائل کی بنیاد پہ کہہ رہا ہوں، جینا بھی رب کی زمین پہ اہل حدیث کا ہے اور مرنا بھی اس پہ زمین پر اہل حدیث کا ہے۔ باقی ساری گورکھ دندے ہیں، جیو تو اہل حدیث بن کے جیو، مرو تو اہل حدیث بن کے مرو۔ نعرہ تکبیر، طاقت مسلک اہل حدیث، طاقت مسلک اہل حدیث، مولانا جوید محمدی صاحب، مولانا سید صفدر شاہ نقوی صاحب۔ لقد جاءکم، توجہ ہے ماشاء، شروع کریے پھر۔ لقد جاءکم رسول من انفسکم عزیز علیہ ما عنتم، یقیناً آئے توڑے کو رسول پیارے حبیب جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم، من انفسکم، تمہاری جانوں میں سے رسول بن کے آئے، جن سے بشریہ سے رسول بن کے آئے، عزیز علیہ ما عنتم۔ انشاءاللہ دوسری کسی نشست میں اکٹھے ہوں گے، یہیں سے شروع کر دیں گے۔ انہی الفاظ پہ اکتفا کرتا ہوں۔ اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ سوال ہے، علماء کہتے ہیں کہ حضرت آسیہ جو فرعون کی بیوی تھی وہ جنت میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی بیوی ہوگی، اس بارے میں کوئی صحیح سند سے روایت موجود نہیں ہے میرے علم۔ وراثت میں بیٹی کے حصے کے بارے میں بتائیں، اگر وہ خود اپنا حصہ نہ لیں بھائی کے ڈر کی وجہ سے، نہیں والدین سے، کیا سوال پوچھا جائے گا؟ اپنی خوشی دیتی ہے۔ یہ سوال یہ ہے کہ اگر بہن خوشی نہ اپنے بھرا نو دے چھڑ دی حصہ، تے کوئی بھرا کو نہیں توڑے پورے پنڈ علاقے جڑا خوشی نہ بہن نو دے چھوڑے اپنا حصہ، یہ جدوں بیچاری خوش ہو کے دیندی بہن ہی دیندی ہے، بھرا نہیں دیندہ خوش ہو کے۔ یہ بہنیں بیچاری معاشرے سے مجبور ہو کے دیتی ہے، بہرحال اگر خوشی سے دیتی ہے تو ہم اس پہ جبر تو نہیں کر سکتے، لیکن اسلام یہی کہتا ہے کہ تو مرد ہے، کمانے والا ہے، وہ بیچاری خاتون ہے، عورت ہے، گھریلو خاتون ہے، اس کا